दोस्तों, ये खौफनाक झील असल में एक ग्लेशियर से निकली है और झील रूपकुंड अपने अंदर और बाहर किनारों पर पाए जाने वाले बेशुमार इंसानी ढांचों की वजह से सारी दुनिया में मशहूर है। यहाँ आसपास कोई आबादी भी नहीं है। हो सकता है कि यहाँ पहले कुछ लोग रहते हों या यहाँ कोई पहाड़ी गांव या कस्बा वाक़ हो, मगर अब ये जगह भूतों की बस्ती लगती है जहाँ सिर्फ ढांचों की हुकूमत है। झील रूपकुंड को हिमालय में 16,499 फीट की बुलंदी पर वाक़या है। इस झील को हर तरफ से बुलंदोबाला चट्टानों से निकलने वाले ग्लेशियर्स ने घेर रखा है, जो हर तरफ बिखरे दिखाई देते हैं। जब इनका पानी बुलंदी से नीचे गिरता है तो ऐसे लगता है जैसे हर तरफ सफ़ेद चादरें उड़ रही हों। अगर हम झील के पास खड़े होकर आसमान की तरफ नज़र डालें तो हमें हर तरफ बर्फपोश चोटियां दिखाई देंगी। ये इतना हसीन मंजर है जो दुनिया भर के लोगों को अपनी तरफ मतवज्जा करता है और वो मुतअद्दिद खतरात के बावजूद यहाँ आते हैं और इस झील में और इस पर काबिज ढांचों को देखते हैं। दोस्तों, ये झील कम गहरी है और इसकी गहराई बमुश्किल 2 मीटर होगी, लेकिन ये झील दुनिया भर के लोगों के लिए अपने पास और अपनी तह में पाए जाने वाले बेशुमार इंसानी ढांचों का एक ऐसा सवाल बनी हुई है जिसका जवाब आज तक कोई नहीं दे सका। खास तौर पर मौसम गर्मा में जब बर्फ पिघलती है तो झील के अंदर और बाहर इंसानी ढांचे आसानी से दिखाई देते हैं, वरना इससे पहले जब मौसम ठंडा होता है तो ये आसानी से नजर नहीं आते। धुंध यानी फॉग इन्हें अपनी लपेट में लेकर दुनिया वालों की नजरों से पोशीदा रखती है। इस झील और इसके ढांचों के हवाले से मुतअद्दिद नजरियात और आरा हैं, जिनमें से बाज़ नजरियात खालिसतन रूहानी या मजहबी हैं और बाज़ नजरियात सीधे सादे साइंसी नजरियात हैं। इन दोनों किस्म के नजरियात से ये साबित करने की कोशिश की गई है कि ये इंसानी ढांचे यहाँ कहाँ से आए और अब तक घिस-पिट क्यों नहीं गए। कुछ लोगों का कहना है कि ये ढांचे 9वीं सदी ईस्वी के ज़माने के हैं और इन्हीं ढांचों की वजह से इस झील को बाज़ लोग इंसानी ढांचों वाली झील भी कहकर पुकारते हैं। कुछ कहते हैं कि ये इंसानी ढांचे इन जालिमों के हैं जिन्होंने देवताओं को नाराज़ किया तो इस हाल को पहुँच गए, जबकि बाज़ का ख्याल है ये उन मजलूमों की बाकियात हैं जिन्हें जालिमों और जाबिरों ने बेकसूर मारा और फिर उन्हें दुनिया से छुपाने के लिए यहाँ फेंक दिया, मगर कुदरत ने इनको अब तक सलामत रखकर सारी दुनिया को ये दिखा दिया कि जुल्म कभी छुपता नहीं। दोस्तों, ये इंसानी ढांचे नामालूम वक्त से यहाँ मौजूद हैं, जिसके बारे में सीना बासीना कहानियाँ भी मशहूर हैं, लेकिन इन्हें दोबारा 1942 में यहाँ के नंदा देवी के एक रेंजर एच के माधुल ने इत्तफाकन दरियाफ्त किया था। जब इसकी नज़र इन ढांचों पर पड़ी तो वो हैरान रह गया, क्योंकि ये उसके लिए एक अनोखा और नाकाबिले यकीन मंजर था। बाज़ माहिरीन का ये भी दावा है कि ये इंसानी ढांचे जो अब सिर्फ हड्डियों की सूरत में हैं, 19वीं सदी के आखिर से ताल्लुक़ रखते हैं। ये ढांचे जेल के उथले और साफ पानी में एक माह के लिए बिल्कुल साफ दिखाई देते हैं। ये वो ज़माना होता है जब बर्फ़ पिघलती है। जब नेशनल जियोग्राफिक मैगजीन की एक टीम ने इस जगह का दौरा किया और इन ढांचों का बगौर मुशाहिदा किया तो पता चला कि इसके साथ दूसरी चीज़ें भी मौजूद हैं, जैसे लकड़ी के हथियार, औजार, लोहे के भाले, चमड़े की चप्पलें और जूते और धाती हल्के वगैरह। गोया ये एक पूरा लश्कर था जिसके साथ हथियार भी थे और अपनी ज़रूरत की चीज़ें भी। नेशनल जियोग्राफिक की टीम के सभी अरकान ये देखकर हैरान रह गए कि इनमें से बाज़ ढांचों पर थोड़ा बहुत गोश्त भी लगा हुआ था। गोया ये गोश्त सारा का सारा ख़त्म नहीं हुआ था। मौसम की सख्तियों ने इन्हें ख़त्म तो कर दिया था, मगर मुकम्मल तौर पर नहीं। ये ढांचे अपनी बराए नाम गोश्त और हड्डियों की वजह से ये कहानी सुना रहे हैं कि कभी वो भी जिंदा थे, इस दुनिया में रहते बसते थे, मगर अब वो इस शक्ल में दुनिया वालों के लिए इबरत का सामान बने हुए हैं। दोस्तों, एक रिसर्च से ये भी पता चला है कि ये तमाम इंसानी ढांचे चीनी नस्ल के हैं और इन्हें किसी चीनी बादशाह ने कत्ल कराया था, मगर बाद में होने वाली रिसर्च में ये दावा किया गया कि ये सब इंडियन हैं, यानी हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं।
بعد میں ایک تحقیق نے یہ نتیجہ نکالا کہ یہ انسانی ڈھانچے 9ویں صدی عیسوی کے قریب کے ہیں، جب یہ سب لوگ اجتماعی موت کا شکار ہوئے تھے، اور اس کی وجہ کوئی بیماری بھی ہو سکتی ہے اور کوئی بھیانک حادثہ بھی۔ اس حوالے سے مقامی طور پر ایک کہانی سنائی جاتی ہے کہ کنوج کا راجہ جسدوال اپنی حاملہ رانی بالمپا کے ساتھ نندا دیوی کی یاترا کے لیے نکلا تھا، اور اس کے ساتھ بڑا لاؤ لشکر تھا جس میں سینکڑوں ملازم اور سپاہی بھی شامل تھے۔ یہ پورا قافلہ ناچتا گاتا بڑی عقیدت کے ساتھ نندا دیوی کے مندر کی طرف جا رہا تھا کہ راستے میں ایک بڑے طوفان نے انہیں گھیر لیا۔ اس میں پہلے بارش ہوئی، جس کے بعد بڑے بڑے اولے گرے۔ یہ اولے پتھروں جیسے سخت اور کافی بڑے تھے۔ چنانچہ کنوج کا راجہ اپنی رانی، ملازمین اور سپاہیوں کے ساتھ روپ کنڈ جھیل کے قریب اس طوفان کا شکار ہو گیا، اور اس قافلے میں کوئی بھی فرد نہ بچ سکا۔ ان لوگوں کی بالکل صحیح تعداد کا تو کسی کو علم نہیں، لیکن یہاں پائے جانے والے ڈھانچوں کی تعداد 300 کے قریب ہے۔ ہو سکتا ہے مرنے والوں کی تعداد اس سے بھی زیادہ ہو۔ یہ بھی ممکن ہے کہ بعض لوگوں کے ڈھانچے بھی ختم ہو گئے ہوں۔ ان ڈھانچوں کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے ان ڈھانچوں کی ہڈیوں کا تجزیہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے ریڈیو کاربن ایکسیلیٹر یونٹ میں کیا گیا، جس کے بعد ماہرین نے بڑے وثوق کے ساتھ یہ بتایا کہ ان ڈھانچوں کا زمانہ 850 صدی عیسوی سے ہے۔ دی اینتھروپولوجیکل سروے آف انڈیا نے 1950 کے عشرے میں ان ڈھانچوں پر ایک تحقیقی مطالعے کا اہتمام کیا، جس کے کچھ نمونے دہرادون میں واقع اینتھروپولوجیکل سروے آف انڈیا میوزیم میں بھی رکھے گئے ہیں۔ متعدد سائنسی ٹیسٹوں کے بعد یہ انکشاف بھی کیا گیا کہ یہ ڈھانچے متعدد لوگوں کے گروپس پر مشتمل ہیں، جن میں سے ایک گروپ پست قد لوگوں کا ہے جو یقینی طور پر مقامی لوگ ہوں گے۔ دوسرا گروپ طویل قامت لوگوں کا ہے اور ان میں بہت قریبی تعلق تھا۔ ایک ڈی این اے ٹیسٹ جس کا اہتمام سینٹر فار سیلولر اینڈ مالیکولر بائیولوجی حیدرآباد نے کیا تھا۔ اس سے یہ معلوم ہوا ہے کہ میوزیم میں رکھے گئے نمونے انڈیا کی ایک قدیم قوم کے براہمنوں چتپون سے ملتے ہیں، لیکن یہ طے نہیں ہو سکا یہ قافلہ کہاں اور کیوں جا رہا تھا۔ اس بارے میں ماہرین محض اندازوں اور مفروضوں پر ہی کام کر رہے ہیں۔ اس علاقے میں ایسی کوئی تاریخی شہادت بھی نہیں مل سکی جس سے یہ طے پاتا ہو کہ اس دور میں اس علاقے سے تبت جانے کے لیے تجارتی راستے موجود تھے، جن کے ذریعے تجارت ہوتی تھی اور سامان تجارت ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتا تھا۔ مگر اس سلسلے میں ساری تحقیق غیر مؤثر ہی رہی، اور یہ سچ ہے کہ جھیل روپ کنڈ جس مقام پر واقع ہے وہ نندا دیوی جانے کا وہ راستہ ہے جہاں سے یاتریوں کے قافلے گزرا کرتے تھے۔ دوستو، اس مقام پر لگ بھگ ہر 12 سال بعد نندا دیوی راج چٹ کی تقریبات بھی منعقد ہوتی تھیں۔ اس حوالے سے ماہرین نے کافی تحقیق کی اور تاریخی حوالے بھی نکالنے کی کوشش کی اور ہر طرح کی تگودو کی، مگر انہیں ان پراسرار انسانی ڈھانچوں کے بارے میں کوئی حتمی جواب نہیں مل سکا۔ لیکن فی الوقت تاریخ دان اور سائنسدان اس بات پر فکر مند ہیں کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ انسانی ڈھانچے بھی آہستہ آہستہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو کر ختم ہو رہے ہیں۔ اگر ان کی حفاظت کے لیے فوری طور پر کوئی قدم نہ اٹھایا گیا تو آنے والے وقت میں یہ تاریخی اثاثہ، یہ تمام ڈھانچے معدوم ہو جائیں گے۔ یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ یہاں آنے والے سیاح یہاں سے انسانی ڈھانچوں کی سوغات اپنے ساتھ بھی لے جاتے ہیں تاکہ لوگوں کو ان کے بارے میں بھی بتا سکیں اور انہیں ثبوت کے ساتھ بھی دکھا سکیں۔ ان کے علاوہ بعض زائرین بھی ان ڈھانچوں کو دیوتا کا تحفہ یعنی نشانی سمجھ کے اپنے ساتھ لے جاتے ہیں، مگر مقامی انتظامیہ اس پر کوئی توجہ نہیں دے رہی۔ مگر یہ ڈھانچے اس طرح یہاں سے جاتے رہے تو پھر یہاں کچھ بھی نہیں بچے گا اور کسی کو معلوم نہیں ہو سکے گا کہ یہ کون لوگ تھے، کہاں سے آئے تھے اور کس انجام سے دوچار ہوئے۔ یہاں آنے والے سیاح، نوادرات کے چور اور ماہرین سبھی ان ڈھانچوں کو گدھوں خچروں پر لاد کر مسلسل لے جا رہے ہیں۔ تاریخ اور آثار قدیمہ کے ماہرین کا کہنا ہے کہ ان ڈھانچوں کو لے جانے پر پابندی لگنی چاہیے اور ایسے تمام راستوں کی کڑی نگرانی کرنی چاہیے جہاں سے انہیں لوگ
مال غنیمت سمجھ کر اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔